रहीम। मैं खावर ज़हूर चौहान एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है वो ये है कि क्या यतीम पोता पोती, यतीम नवासा नवासी क्या अपने नाना नानी दादा दादी की विरासत के हकदार हैं या नहीं। आज का हमारा प्रोग्राम इसी टॉपिक पे होगा। तो प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें, वीडियो को कंप्लीट देखें और इसको आगे शेयर भी करें। तो अब हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमारा टॉपिक है कि क्या यतीम पोता पोती अपने दादा दादी की विरासती जायदाद को हासिल करने के हकदार हैं या नहीं। इसी तरह यतीम नवासा नवासी अपने नाना नानी की विरासत में छोड़ी गई प्रॉपर्टी हासिल करने के हकदार होते हैं या नहीं। तो इसकी वजाहत में इस तरीके से करूँगा कि मिसाल के तौर पे एक शख्स मालिक जायदाद है, तो उसकी ज़िंदगी में ही उसका बेटा या बेटी वफात पा जाते हैं, यानी कि मालिक जायदाद के मरने से पहले, उसकी विरासत स्टार्ट होने से पहले ही उसकी बेटी या उसका बेटा अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं और तरका में औलाद छोड़ते हैं, बेटा या बेटी। मतलब ये हुआ कि मालिक जायदाद की ज़िंदगी में उसकी औलाद वफात पा जाती है और औलाद की औलाद ज़िंदा रहती है, यानी कि पोता पोती नवासे नवासियाँ। तो अब देखना ये होगा कि जब वो मालिक जायदाद खुद फोत हो जाएगा तो उसके फोत होने पर क्या उसके जो वफात पाने के टाइम पर, वक्त पर, उसकी औलाद की औलाद यानी कि पोते पोती या नवासे नवासी यतीम हो, यतीम पोते पोती या नवासे नवासी जिनकी वालदा वफात पा गई हों और नाना की जायदाद हो और उनके वालिद या वालदा को जायदाद मिलनी हो, उससे पहले वो वफात पा गए और बाद में मालिक जायदाद यानी कि दादा दादी नाना नानी बाद में वफात पा गए हों, तो क्या वो यतीम बच्चों को दादा दादी या नाना नानी जो भी सूरत हो, क्या उनकी जायदाद में से बतौर वरासत उनका हक होगा नहीं होगा, उनको जायदाद मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो इसका जवाब ये है, अगर इसको हम अपने इस्लामिक लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि हमारा शरई कानून क्या कहता है, तो उसका जवाब ये होगा कि यतीम पोता पोती, यतीम नवासा नवासी वरासत के हकदार नहीं होंगे। यानी कि यतीम जो बच्चे होते हैं वो अपने दादा दादी और नाना नानी की मलकीती जायदाद बतौर वरासत वो एज अ मैटर ऑफ राइट वो हासिल नहीं कर सकते। ये हमारा शरई कानून है। और दोस्तों, यही कानून हमारे मुल्क में 1961 तक राइज रहा। हमारे मुल्क की जो अदालतें हैं इसके मुताबिक ही वरासती मामलात को वो डील करती रहीं, वरासत इसी तरह आगे मुंतकिल होती रही। लेकिन फिर ये हुआ कि 1961 में 1961 में पाकिस्तान में अयूब खान की गवर्नमेंट आई। अयूब खान ने मुल्क में कुछ फैमिली कवानीन नाफिज किए और उसका नाम दिया गया मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961। वो कवानीन तो थे मियाँ बीवी के झगड़े के बारे में, बच्चों के बारे में, यानी कि बच्चों के खर्चे के बारे में और मियाँ बीवी के तनाज़ात के बारे में और दूसरी शादी के बारे में कि दूसरी शादी शोहर ने करनी है तो वो क्या उसका तरीका होगा, क्या शराइत होंगी, शराइत की खिलाफ वर्जी पर क्या सज़ाएं होंगी, इस बारे में उसने ये कानून बनाया। लेकिन उसमें एक दफ़ा 4 के तहत ये सक्सेशन यानी वरासत को भी उसका हिस्सा बना दिया। आप ये देखें, कवानीन है फैमिली और उसमें वरासत को उसने शामिल किया। वरासत को इस तरीके से उसने डिस्कस कर दिया, सेक्शन 4 के तहत कानून ये बना दिया कि जो यतीम पोता पोती हैं या यतीम नवासा नवासी अपने मरहूम दादा दादी या नाना नानी जो भी सूरत हो, उनकी प्रॉपर्टी जो कि वो तरका में छोड़ेंगे वो विरासत में उसी तरह हासिल करेंगे जैसा कि उनके वालिद या वालदा अगर वो जिंदा होते वो हासिल करते। इस तरह
ایوب خان نے جو قانون بنایا مسلم فیملی لاز آرڈیننس 1961، اس کے تحت یتیم پوتا پوتی، یتیم نواسا نواسی اپنے مرحوم دادا دادی یا نانا نانی جو بھی صورت ہو، ان کی پراپرٹی کی جو وراثت بنے گی، ان کی وراثت بنے گی، اس میں یہ بچے حقدار ہوں گے۔ تو اس بارے میں ایک اور میں آپ کو واضح کر دوں کہ میں نے پہلے ایک پروگرام کیا تھا دوسری شادی کا قانون، کہ شادی کیسے کی جا سکتی ہے، اس کی شرائط کیا ہیں، اور اگر شرائط کی خلاف ورزی کی جائے تو اس کی سزا کیا ہوگی۔ اس پروگرام میں میں نے اس قانون کو ڈسکس کیا تھا۔ تو آج تھوڑا سا میں آپ کو دوبارہ پھر ریپیٹ کر دوں آپ کی یاد دہانی کے لیے، یا جو میرے دوست پہلی بار یہ میرا کوئی پروگرام دیکھ رہے ہیں تو ان کے نالج میں اضافے کے لیے۔ 1961 میں جب ایوب خان نے قانون بنایا تو یہ قانون چونکہ ہمارے اسلامک آئیڈیالوجی اور شرعی قانون کے خلاف بنایا گیا تھا، اس لیے اس قانون کو فیڈرل شریعت کورٹ میں چیلنج کیا گیا، اور سن 2000 میں اس کا فیصلہ ہوا اور اس قانون کو خلاف شریعت قرار دے کر نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا گیا، کیونکہ ہمارے ملک میں کوئی بھی قانون جو کہ خلاف شریعت ہو وہ نہیں بنایا جا سکتا ہمارے آئین پاکستان کی جو شرائط ہیں قانون بنانے کے بارے میں اس کی روح سے۔ تو چونکہ یہ قانون ایوب خان نے جو بنایا تھا وہ ہماری اسلامک آئیڈیالوجی کے اگینسٹ تھا، اس کے خلاف تھا، جو اللہ تعالیٰ نے ایک قانون بنا دیا کہ یتیم پوتا پوتی، یتیم نواسا نواسی وراثت کے حقدار نہیں ہو سکتے۔ تو چونکہ یہ قانون ہمارے اسلامک شریعت میں جو نافذ ہے ہمارے ملک میں، اس قانون کے برخلاف یہ قانون بنایا گیا تھا، اس لیے فیڈرل شریعت کورٹ نے سن 2000 میں اس قانون کو کالعدم قرار دے دیا۔ تو اس ٹائم کی گورنمنٹ آف پاکستان میں گورنمنٹ نافذ پاکستان میں تھی، وہ پرویز مشرف کی گورنمنٹ تھی۔ تو پرویز مشرف کی گورنمنٹ نے سپریم کورٹ میں اس کے خلاف اپیل دائر کی، اپیل دائر کر کے اسٹے لے لیا، اور اس طرح وہ قانون ایوب خان کا جو قانون تھا وہ دوبارہ بحال ہو گیا، اور وہ ابھی تک اپیل سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، اور اسٹے چل رہا ہے، اور اسی کے اثرات کے تابع ایوب خان کا قانون ہمارے ملک میں نافذ العمل ہے، جو کہ اگرچہ خلاف شریعت ہے لیکن بہرحال وہ قانون نافذ ہیں، جس کے مطابق یتیم پوتا پوتی اپنے دادا دادی کی وراثت میں، اور یتیم نواسا نواسی اپنے نانا نانی کی وراثت میں پراپرٹی وہ حاصل کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ وارث ہیں۔ تو میرے دوستوں، مجھے امید ہے کہ آج کا یہ پروگرام آپ کو یقیناً پسند آیا ہوگا۔ تو اس بارے میں اگر آپ کوئی کویسچن کرنا چاہیں، سوال کرنا چاہیں، تو یقیناً آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا میں بھرپور طور پہ جواب دوں گا۔ اگر کسی بات کو آپ مزید سمجھنا چاہتے ہوں تو آپ کائنڈلی میسیج میں اپنا سوال ضرور بھیجیں، تاکہ اگر میں اس کے اوپر مزید کو پروگرام بھی کرنا پڑا تو ضرور انشاءاللہ کروں گا۔ تو میری آئندہ آنے والی ویڈیو تک آپ اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، اور میری اس ویڈیو کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ میری آئندہ آنے والی ویڈیو تک کے لیے تب تک اللہ حافظ۔